बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरजमीन टीवी के प्रोग्राम आगाही में मैं हूं आपका होस्ट सफदर अली खान, और मेरे साथ आज एक बहुत हमजद शख्सियत, बहुत ही प्यारे इंसान जनाब रज़ा अब्बास नकवी साहब मौजूद हैं। आप सदाए अबू ज़र जो कि एक माहनामा है उसके चीफ एडिटर हैं, मारूफ साफ़ी हैं, कालम निगार हैं। इसके अलावा आप इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के बहुत बड़े दाई हैं, और आपने मुसलसल 15 साल अमन कमेटी के मेंबर के तौर पर भी सर्विसेज अपनी अनायत की हैं। तो सियासी प्रोग्रामों की बजाय आज मैं अपने मुआशरे में फैली हुई कुछ मुआशरती जो मसाइल हैं और बुराइयां हैं उन पर बात करना शाह साहब से ज़्यादा बेहतर समझूंगा, क्योंकि आप मुआशरे पर एक गहरी नज़र रखते हैं और एक आम इंसान किन मसाइल का शिकार है, किस फ्रस्ट्रेशन में मुब्तला है। क्योंकि हमारे मुआशरे में इस वक्त ग्रोही मामलात, फ़की मामलात और सियासी मामलात पर इख्तलाफात तो मौजूद हैं ही हैं, लेकिन इनमें जो इस वक्त एक सख्ती आती जा रही है उस पर तशवीश बहुत बढ़ गई है। चुनांचे मैं जनाब रज़ा अब्बास नकवी साहब से गुजारिश करूँगा कि इस वक्त वो बताएं हमें कि इस वक्त जो मुआशरे में ये फ्रस्ट्रेशन का दिन ब दिन बढ़ना है वो किस नज़र से देखते हैं, इस पर क्या मुनासिब हल किया जा सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब सफदर अली खान साहब, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने सरजमीन टीवी पर मुझे मदऊ किया और मुझे मौका दिया कि मैं एक मुहिब वतन पाकिस्तानी बन के, और जैसा कि आपने फरमाया कि पाकिस्तानी कौम जो है वो कई बहरानों से दो चार है, और उन मसाइल के हल के लिए क्या इक़दामात किए जाएं तो रियासत रियाया की जो खिदमत का हक है वो कैसे अदा कर सकती है। मुआशरे में जो शिद्दत पसंदी का रोज़ बरोज़ इजाफा होता जा रहा है, इसमें जो रियासत अपने मनसब से दयानतदारी नहीं कर रही और माशरती बिगाड़ जो है वो लम्हा ब लम्हा रोज़ बरोज़ उसमें इजाफा हो रहा है। उसकी पहली वजह यह है कि हमारे यहाँ जो निज़ाम तालीम है वो इंतहाई नाक़िस और बेहूदा है, जिसमें मुस्तहिक लोग जो इदारों में, तालीमी इदारों में जो एक निज़ाम है वो इंतहाई फरसुदा है। सेहत का निज़ाम है वो इंतहाई बदहाली का शिकार है। जिस माहौल और मुआशरे में आप तालीम और सेहत की जो बुनियादी सहूलियात हैं वो जब आप लोगों को नहीं देंगे तो आप सेहतमंद मुआशरे की तवक्को नहीं रख सकते। जी, बहुत दुरुस्त फरमाया आपने कि जब तक हम हेल्दी मामलात ना करेंगे तो लोग किस तरह अपने अंदर एक हेल्दी माहौल पैदा कर सकेंगे। तो शाह साहब, इसमें देखें सूरत तो ये है कि महंगाई ने लोगों की कमर तोड़ी हुई है, और हमारे जो सियासी रहनुमा हैं वो वादे वही तो बहुत करते हैं लेकिन अमल नादारद है। तो इन हालात में हमारे मुआशरे में एक तो जो बल्दियाती अदारे होते थे वो भी अब नहीं हैं, और बल्दियाती अदारों में चलें लोगों को ये जो बुनियादी सहूलियात थी वो उनकी वहाँ तक दस्तरस हो जाती थी और वो अपने मोहल्ले के नुमाइंदों से जाके बात कर लेते थे, लेकिन वो भी उनसे महरूम है। और इस वक्त सिर्फ MPMN ही बचते हैं जो कि ज़ाहिर है हल्का बहुत बड़ा होता है उनका, और उनके जो फ़राइज़ हैं वो भी मुख्तलिफ हैं। तो इन हालात में हमारे मुआशरे के जो बुनियादी मसाइल हैं इनके हल के लिए हुकूमत वक्त को क्या करना चाहिए? आपको मुनासिब तजावीज़ से हमें हमकना करें। जनाब सफदर अली खान साहब, आपने बड़ी अहम मौजू पर बात करने के लिए कहा और एक ऐसे हिसास मौजू पर निशानदेही की
تو لوگوں کو اس بات کا اندازہ ہی نہیں ہے. یہ جو اراکین قومی اور صوبائی اسمبلیز ہیں، یہ ہمارے بزرگ ہیں، انہوں نے کہا کہ پاکستان میں جو ضلع ہیں نا، ان کو صوبے کا درجہ دے دیا جائے. اور جس طرح سے جنرل پرویز مشرف نے پاکستان میں بلدیاتی نظام کو اتنا مضبوط اور بہتر بنایا کہ لوگوں کو اقتدار میں شامل کیا، لوگوں کو اپنے مسائل کے حل کے لیے اپنے ناظم، ضلع ناظم، یونین کونسل ناظم، تحصیل ناظم تک ہر بندے کی رسائی تھی. اب یہ جو اراکین صوبائی اسمبلی ہیں، اراکین قومی اسمبلی ہیں اور ایوان بالا یعنی کہ سینیٹرز جو ہیں، لوگوں کی وہاں تک رسائی نہیں ہے. مسائل جوں کے توں ہیں، لوگوں کو پینے کا صاف پانی میسر نہیں. اور یہ اراکین صوبائی اور قومی اسمبلی، سینیٹرز، یہ عوامی مسائل سے حل کرنے کے لیے یہ کیا کریں گے؟ یہ عوامی مسائل سے بنیادی طور پہ آگاہی نہیں رکھتے. آگاہی نہیں ہے، یہ بات اب درست کہہ رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ریاست کو چاہیے، مثلا اس وقت جو وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ ہیں، یہ بڑی جان فشانی کے ساتھ عوامی مسائل کے حل کے لیے کوشاں ہیں، لیکن مریم نواز اکیلی کچھ نہیں کر سکتی. ان کی کیبنٹ ہے، بیوروکریسی ہے، افسر شاہی ہے، سب کو اپنے حصے کا کام کرنا ہے، بلکہ سب کو اپنے اپنے حصے کا کام کرنا ہے. اگر ہم اس طرف متوجہ ہوں گے تو مسائل حل ہوں گے. لیکن میں پھر ایک بات عرض کروں گا کہ پاکستان میں جو سیاسی نظام ہے وہ اتنا فرسودہ ہے کہ یہاں پر جو لوگ منتخب ہو کے ایوان بالا میں یا حکومتی راہداریوں تک پہنچتے ہیں، وہ اتنی ان کو گھمبیر اور مشکلات درپیش ہوتی ہیں کہ وہ عوامی مسائل کے حل کی بجائے وہ اپنے مسائل حل کرنے کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے حصول اقتدار کے لیے جو کٹھنائیاں اور جو دشوار گزار راستوں سے وہ چلے ہیں، وہ پھر اپنے مسائل حل کرنے میں ہی مصروف ہو جاتے ہیں. یہ بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں، کیونکہ گراس روٹ سے جب لوگ اٹھیں گے تو تبھی مسائل کا کوئی حل نکلے گا. جو بلدیاتی ادارے ہوتے ہیں وہ اصل میں لیڈرشپ وہاں سے تیار ہونا شروع ہوتی ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ لوگوں کے بنیادی حقوق کیا ہیں اور جو عوامی سطح پر، نچلی سطح پر مسائل ہیں ان کا حل کیا ہے. ہمارے جو ایک تعلیمی اداروں میں یونینیں ہوتی تھیں، وہاں سے لوگ سیکھتے تھے، لیکن وہ بھی مار داڑ کا شکار ہو گئے اور بلاخر ان پر پابندی لگانی پڑی. لیکن بلدیاتی اداروں کو تو تحفظ دیا ہے ہمارے آئین نے، لیکن اس کے باوجود ہم بلدیاتی اداروں سے مسلسل محروم ہیں. تو میں آج کے پروگرام کے آخر پر حکومت وقت پنجاب حکومت سے خاص طور پر اور موجودہ وزیر اعلیٰ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ سے یہ ضرور درخواست کروں گا کہ جس طرح وہ بہت دیگر فلاحی کام جو ہے وہ انہوں نے شروع کیے ہیں اور لوگوں کے دہلیز پر وہ ان کو سہولیات پہنچا رہی ہیں، تو اس میں اگر بلدیاتی اداروں کو بھی دوبارہ بحال کیا جائے اور لوگوں کو بلدیاتی اداروں میں پارٹیسپیشن کا موقع ملے، اور وہاں سے ایک تو ہمیں نئی لیڈرشپ ملے گی، اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے مسائل جو ہے وہ گھر کی دہلیز پر حل ہوں گے. اسی کے ساتھ آج کے پروگرام سے جناب رضا عباس نقوی اور صفدر علی خان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.